ਕਿਸੇ ਪਾਸੋਂ ਇਤਲਾਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ। ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਆਪਣੇ ਭੱਜ ਨੱਸ ਕੇ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜੀ। बच्ची आपकी कोई काम करती थी, किसी के पास जॉब करती थी, कहाँ करती थी, क्या हुआ? वापटा टाउन उधर काम करती थी। 11 बजे आन के इतला दी आपकी बच्ची नहीं मिल रही। चोरी उस दिन कोई नहीं हुई थी। चोरी का तो वो वैसे झूठा इल्जाम लगा रहे थे जी। आपको तनख्वाहें देते थे टाइम पे? कोई नहीं जी, टाइम पे भी कोई नहीं देते थे। 4 के 5 तनख्वाह ली हैं बस हमने। मैं सर अपना सारा कुछ किया पर मेरी बच्ची का किसी पासों सुराख नहीं मिला। जैसे मुझे आग लगी हुई है उनको भी तो लगी हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूँ कैसर इफ्तिखार और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल कैसर इफ्तिखार ऑफिशियल। ताहिरा नामी एक 13 साला और कुछ माह की बच्ची जो है, उसके वालिद मोहम्मद असलम इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं और उनकी जो कहानी है, उनकी बेटी कहाँ काम करती थी, कहाँ से गुमी है, क्या वाक़या सारा पेश आया है, ये इन्हीं की ज़ुबानी जानेंगे। असलम साहब, ताहिरा नामी बच्ची जो आपकी कितने माह से गायब है? इस गल नूं जी 4 महीने हो गए ने सर जी। 4 महीनों तो दिखते जी अजे कोई इशू नहीं आ रहा जी, किसी पासों इतलाह नहीं मिल रही। बड़ी कोशिश की, अपने भज नस के करदा रहा जी, कोई पता नहीं लगता पिया बच्चे का जी। मैं अपने आप सारी कोशिश की सर जी कि जो परे पंचायत भी रखियां ने, परे पंचायत भी कोई गलबात नहीं टोर रहे जी। बच्ची आपकी कोई काम करती थी, किसी के पास जॉब करती थी, कहाँ करती थी, क्या हुआ? वो साहिवाल करती थी जी, इधर दी सी उसके सहुरे के से। सहुरे ने उसके अपनी बेटी सोफिया से साहिवाल भेजी। वापटा टाउन आरफ के पुल वजता वो उधर काम करती थी। वो बाकायदा सोसाइटी बनी हुई है, बाकायदा उधर गार्ड रहते हैं। उधर इन्होंने तकरीबन 15 दिन सारा दिन गुजर गया। रात मुझे इन्होंने 10 बजे 11 बजे आन के इतला दी कि आपकी बच्ची नहीं मिल रही। इरफान कौन है? सोफिया तो होगी उस घर की मालकन। हाँ जी, इरफान उसका मियाँ है जी, जिससे मेरी अभी बात हुई है। हाँ जी, उसका मियाँ है जी। तो वापटा में वो काम करता है, दफ्तर में भी जी। तो बड़ी कोशिश की सर, उन्होंने बहुत पूछा दसा, उन्होंने कोई बार जवाब नहीं दिया। हम ये करेंगे वो करेंगे, कुछ भी नहीं हुआ। बड़ी कोशिश की अपने आप में, मगर वो परे पंचायतों में भी ले जाते रहे सर जी। नहीं, आपका जब आप अपनी बेटी को लेने गए वहाँ पे या मिलने गए तो मिली आप उससे? उस दिन मिली सी जी, उस तो बाद फिर तक नहीं मिली सी जी। कब मिले थे आप लास्ट टाइम उसे? उस दिन लास्ट टाइम उस दिन जदों हम गए थे ना जी, इन्होंने बुलाया था जी। थोड़ा सा वो मामला जो होया था चोरी का जी, वो मामला इनका घर में ही पूरा हो गया था। इरफान जिनके चोरी की अगर बात आपने पहले शुरू कर दी, नाज़रीन, इरफान जो है जिनके घर पे ये बच्ची इनकी असलम, ये जो मेरे साथ मौजूद है, इनकी बच्ची 13 साल ताहिरा, 13 साल और कुछ माह मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ताकि कोई गलती ना हो जाए। मेरे पास उसका बे फॉर्म भी यहाँ पे मौजूद है। 13 साल कुछ मंथ की जो ताहिरा थी, वो इरफान नामी एक जो वहाँ पर सरकारी मुलाजिम है, उनके पास वो मुलाजमत करती थी। और उनका ये, हमने इस सारी स्टोरी करने से पहले इनसे भी बात की, इरफान जो है उनसे भी बात की। उनसे बात करने के बाद ये पता चला कि उन्होंने ये बताया कि बच्ची ने उनके घर से 2,60,000 रुपये की चोरी की थी, जिस वजह से उन्होंने एक 15 पे कॉल भी की थी, लेकिन मुकदमा उसका दर्ज नहीं करवाया था। लेकिन उसके बाद जब ये सारा मामला खुला तो बच्ची घर से गायब है। अब जो इरफान है उस घर के मालिक, उनका ये कहना है कि इनकी जो बच्ची है वो घर से कहीं भाग गई हुई है और ऊपर से चोरी भी करके चले गई है। आगे बताएं आप। चोरी उस दिन कोई नहीं हुई थी सर जी। चोरी का तो वो वैसे झूठा इल्ज़ाम लगा रहे थे जी। चोरी का जब सबूत हो गया वो तो चोरी के बाद ही भागी जी। इन्होंने जो किया था, इन्होंने कहा जी हमने उनको मारा है, हमने उनको कूटा है। वो उससे बाद जब हमने परे पंचायत, इन्होंने कही भी हम तुम्हें बच्ची देते हैं, परे पंचायत में भी ये ले आते रहे। मेरी बच्ची की इन्होंने कोई किसी बात ही नहीं किसी। जब आप पंचायत में जाते थे बच्ची को वहाँ पे भेजते थे? नहीं, बच्ची को कोई नहीं जी भेज। खुद ही आते थे? हाँ जी, खुद। कौन आता था? खुद ही मैं जाता था तो, और वो खुद उनका सौरा ही आता था। ससुर का क्या नाम है इरफान के? वो जबार ठेकेदार जी। जबार ठेकेदार ने आपसे आपकी बेटी, पहले आपका उनका ताल्लुक था? हाँ जी। जबार ठेकेदार से? हाँ जी। तो आपने अपनी बेटी दी जबार ठेकेदार साहब को? हाँ जी। उन्होंने आगे अपनी बेटी के घर यानी अपने दामाद के घर वो बच्ची भेज दी, तो आपकी बेटी ताहिरा। जी हाँ।
उधर भेज दी सी, लेकिन उधर भेज के तो फिर जी इन्होंने करते रहे भाई हम देंगे देंगे करते हैं कुछ करते हैं, बस इससे कर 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 कभी परे किधर ले जाते थे कभी किधर ले जा, फिर मुझे नहीं, बकायदा पंचायत का फायदा क्या है? पंचायत का तो फायदा नहीं बनता जब आपकी बच्ची है। अगर वो आपको तनख्वाहें देते थे टाइम पे? तनख्वाह कोई नहीं जी, टाइम पे भी कोई नहीं देते थे जी। हम कितने महीने बच्ची काम करती रही वहाँ पे? तकन साल 1.5 किया है उसने। कितनी तनख्वाहें ली हैं आपने वहाँ से? उधर से तकन 4 के 5 तनख्वाह ली हैं बस हमने। जबार ठेकेदार साहब जो हैं जिनको आपने बच्ची अपनी हैंड ओवर की थी जॉब के लिए, मुलाजमत के लिए, उनसे बात किया आपने? हाँ जी की सी ना जी, क्योंकि उन्होंने क्या उसने बकायदा उसने मुझे बताया ही नहीं था। वो देखो ना जी सर, जब हम काम कर रहे थे कोई इसका काम था मुझे पहले बताता शेयर करता भी ये मसला बन गया। जब वो सारा दिन गुजर गया, रात 11 बजे आन के मुझे घर बता रहे हैं, वो भी नहीं खुद बता रहे, आगे उसने बताया, उसने अपने भतीजा भेजा भैया ये मसला बन गया। क्या मसला? भी बच्ची वाला जी, क्या? भी बच्ची नहीं मिल रही जी। अच्छा, बच्ची मिल नहीं रही? हाँ जी। उन्होंने आपको इत्तला की? हाँ जी, वो भी रात 11 बजे जी, सारा दिन गुजर गया था। बच्ची हो सकता है कहीं चले गई हो, कोई आपने अपने रिश्तेदारों से पता किया कहीं से? हाँ जी, मैंने सर अपने सारे कोशिश की, सारा रिश्तेदार सारा अपना सर पूरी कोशिश करके ना आखिर ये इतने आके मैंने बैग मैं कभी बोले सर इतने आन के मैं अपने जितने रिश्तेदार सी सारे जिन्ने मैनू जिथे जिथे शक शुबा होया है ना जी, मैं सर अपना सारा कुछ किया पर मेरी बच्ची का किसी पासों सुराख नहीं मिला जी। अच्छा, मुझे असलम ये बताओ कि जब आप अपनी बच्ची से नॉर्मली 1.5 साल अगर बच्ची काम करती रही है वहाँ पे, कभी मिलने गए आप उसे? नहीं सर, वो ही ले आते थे वो ही ले जाते थे। जितने दिन इधर आते थे ना जी, 2 दिन रहते थे 3 दिन रहते थे, वो ही ले जाते, वो ही घर ले आते थे, वो ही ले जाते थे जी बस। आप बच्ची से मिलते तो थे ना? हाँ जी, वो मिलते थे तकरीबन 3 महीने बाद 2 महीने बाद ले आते थे बस। बच्ची ने कभी बताया हो कि मेरे से जो है वो मेरे साथ मुझे मारपीट करते हैं या सख्ती करते हैं या मुझे परेशान करते हैं, मैंने काम पे नहीं जाना? अगर 13 साल की बच्ची थी, वो कुछ भी कह सकती थी। अगर वो तंग थी तो आपको कह सकती थी, आप बाप थे कि मैंने जो है वो यहाँ पे मुलाजमत नहीं करनी, कभी कहा हो? नहीं, कुछ नहीं कहा था। उस वक्त काम सही जा रहा था। हमने पूछा बच्चे से, कह रहे अभी तक सही जा रहे हैं, कोई मसला नहीं है। बस अचानक ही 2-3 महीनों बाद बस ऐसा रोला बना, बच्ची के ऐसा रोला बनता पता नहीं क्या हो गया क्या नहीं हुआ, समझ ही नहीं आ रहा। फिर पढ़े पंचायत में हुई भी हमने उसको मारा है कूटा है, हमारी बच्ची को एट लगी या नहीं लगी सी, इनके खुद बयान है भी हमने उसको मारा है जी। इरफान जो फैमिली जिसके पास थी आपकी बच्ची काम कर रही थी, उनका बयान था कि हमने आपकी बेटी को मारा है? मारा है जी। कैसे? ये वो उनकी बेटी जब पता नहीं उसके ईंट अपने आप चोट लगी गिरी या कैसे गिर गई। इरफान की बच्ची को जहाँ जिस घर में आपकी बच्ची मुलाजमत करती थी, उनकी घर वालों की बच्ची को ईंट लग गई, कैसे भी लगी? वो आपकी बेटी पे तो नहीं कि इल्ज़ाम लगा रहे थे? हाँ जी, वो उसके पे लगा रहे थे, पता नहीं वो खून देख के शायद एक बेटे को जैसे मुझे आग लगी हुई है उनको भी तो लगी हो रही है ना। जब मेरे उनके बेटे को देखा होना तो उन्होंने मेरी बेटी को या साठ मार दिया होना जी, कुछ तो किया। जब इस बात का सुराग ही नहीं मिल रहा जी, सुराग नहीं मिल रहा, बिल्कुल ऐसे ही है। फिर आपने एक सेशन में रिट दायर की जिसमें आपने सेशन से ये अपील की कि मेरी बेटी को जो है वो ढूंढ के दिया जाए। हाँ जी, मैंने तो क्या बना फिर? वो उन्होंने तो पूरी कोशिश की थी, सोचे जज साहब ने तो की थी। इन्होंने फिर मीटिंग कर ली पड़ेगी तो भी हमने वो वकीलों से भी स्टाम लिया भी हम इनको बच्ची देते हैं कुछ करते हैं, मगर वो करते करते बस इतने दिन हो गए। मुझे फिर कहते तुम जाओ ढूंढो करो, फिर उस तो बाद इन्होंने केस चुका लिया जी। सेशन से इन्होंने मेल मिलाप करके लोग वहाँ पे बीच में डाल के परे पंचायत करके वो आपकी सेशन की जो दरख्वास्त है वापस दिलवा दी। हाँ जी। और आपसे उस वक्त कहा कि बच्ची ढूंढते हैं या देते हैं आपको, बाद में फिर कहा जाओ ढूंढो जाके। हाँ जी, फिर भी उससे बाद इन्होंने मेरे साथ रास्ता ही नहीं किया। मैं फिर खुद इनको फ़ोन करता था भी यार मेरी बच्ची का कुछ करो। इन्होंने मेरी बात ही नहीं सुनते थे, बस कर लेते हैं। जो आपसे अभी रफान से भी हुई सी, मैंने इससे भी बात 2-3 दफ़ा फ़ोन पे किया। मैंने कहा यार मेरी बच्ची का कुछ करो यार, तुम्हारी मेहरबानी है। इन्होंने क्या करते बस ऐसे गल करके टोल जाते थे। मेरे ना पूछते थे क्या हुआ कैसे हुआ, ना इन्होंने पूछा हाँ भी कोई पता लगा या नहीं। मैंने इनसे पूछना कहना जी बंदे छोड़े हुए हैं जी। बंदे छोड़े हुए आपकी बेटी को ढूंढने के लिए।
ابھی تو وہ یہ موقف اختیار کر رہے ہیں کہ آپ کی بیٹی کہیں گھر سے خود ہی بھاگ گئی ہے, 2,60,000 روپے کی چوری بھی کی ہے, اور عرفان صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ میں نے تو بچی کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں 2,60,000 کی جب چوری کی 15 پہ کال بھی کی, لیکن اس کے خلاف مقدمہ درج نہیں کروایا. میں تو یہ اچھا کام کیا, اس کے باوجود بچی آپ کی بھاگ گئی. ان کا موقف یہی ہے کہ بیٹی آپ کی ہمارے پاس نہیں ہے, وہ خود ہی کہیں چلے گئی ہے. تو ڈی پی او صاحب نے یا پولیس نے آپ کی کیا مدد کی ابھی تک؟ ڈی پی او صاحب نے نہ پولیس ایس او صاحب نے بھی نہیں, کچھ بھی نہیں کیا تھا. جب میں آج درخواست جمع کرایا, صبح گیا سی بھی پرچہ کرانے گیا تھا, انہوں نے یہ درخواست جو سی انہوں نے کہا جی یہ تیری اپیل نہیں ہوئے گی, انہوں نے واپس کر دی. ہم جو گئے سی ڈی پی او صاحب سے بھی گیا, میں خود ملا ہوں جی ڈی پی او صاحب سے. میں نے کہا جی میری اس طرح طاہرہ بی بی کا کیس کیا تھا, آپ کے سائن ہوئے ہیں, آپ کی مہر لگی ہے, ایس او کی بھی لگی تھی, انہوں نے واپس کرا دی. میں نے کہا بھی وہ واپس اس کا کوئی پروف دے دے, آپ کی مہربانی. چلو مجھے پتہ تو ہوئے گا نہیں, درخواست واپس چلے گئی. پھر ہم ایس ایچ کے دفتر گئے, انہوں نے کہا بھی وہ بی بی بیٹھی ہوتی جو, انہوں نے کہا بھی ہمارے پاس ابھی فائل نہیں آئی, ادھر جاؤ. ہم پھر دوبارہ گئے سے جی سر جی ادھر, انہوں نے کہا جی نہیں جی فائل نہیں ملنی. ہم چلے گئے ایسے جی پھر واپس. پھر ہم نے جا کے ساہیوال درخواست دے دی. درخواست ادھر ساہیوال آپ نے آر پی او صاحب کے آفس, ہاں جی ادھر دے دی سی جی. ادھر پھر کیس چلتا رہا. یہ ہم جاتے تھے, یہ طریقہ لے کے آ جاتے تھے, جب ہم پہنچتے تھے یہ طریق لے کے آ جاتے تھے. اس طرح کر کے بھی جام کرتے تھے. وہاں کوئی کسی کو پیسے دے دیتے تھے, وہ ذمہ دار تھے, ہم ماڑے بندے تھے, ہم کیا کر سکتے تھے. جدھر جاتا تھا ادھر کوئی پیسے لگا دیتا. جب پرے پنچایت ہوتی تھی مجھے کوئی 2-3 لاکھ دیتا تھا, کوئی 4 لاکھ دیتا تھا. آپ نے لیے پیسے ان سے؟ میں نے تو 1 روپیہ بھی نہیں لیا سی. جب پکی بات ہے؟ ہاں جی. میں نے سر جی یہ کہا, میں کہا میرا بچی کا تم پھر مول میرا بچی کا لا رہے ہو, میری بچی کی بات نہیں کر رہے ہو. یعنی کہ وہ آپ سے یہ کہتے تھے کہ ہم سے پیسے لے لو پرے پنچایت میں. جب آپ ڈی پی او صاحب کے پاس گئے اس کے بعد وہ دوبارہ وہاں پہ مینوپولیٹ کر دیتے تھے, ساز باز کر لیتے تھے کہیں نہ کہیں دفاتر میں پولیس کے, اور پولیس میں بھی آپ کی بات نہیں سنی گئی بقول آپ کے. اس کے بعد پھر آپ نے یہ کہا کہ پرے پنچایت میں ان لوگوں نے آپ سے کہا کہ کبھی آپ سے وہ کہتے تھے 2 لاکھ لے لو, کبھی 3 لے لو, کبھی 4 لے لو, یعنی آپ کو پیسوں کی آفر کرتے تھے, بچی کی بات نہیں کرتے تھے. بچی کی بات نہیں سے کرتے تھے جی. پھر جو ایک بندے کے پاس پرے گئی سی, وہ کہتا تھا ہمیں یہ بچی نہ پوچھے, ہم اس کو پیسے نہیں پوچھتے. میں نے بولا پیسے کس چیز کے ہیں؟ جو تو وہ وہی ان کے گھر مل گیا تھا. تو پھر بچی کے اس کا مطلب پھر انہوں نے بچی میری غائب کر دی, مار دیا یا کچھ کر دیا. جب ان کے وچ یہ خوبیاں بول رہی ہیں نا سر جی. نہیں, بقول جو عرفان صاحب ہیں, جو جس گھر میں بچی آپ کی جاب ملازمت کرتی تھی, اگر 2,60,000 کی چوری ہوئی ہے, وہ ثابت ہونا نہ ہونا وہ تو پولیس نے کرنا ہے نا. وہ مقدمہ درج کرواتے, بچی بے شک شامل تفتیش ہوتی, آپ لوگ بھی ہوتے. بچی نے چوری کی تھی یا نہیں کی تھی وہ تو بات کی بات تھی, لیکن بچی کا ملنا تو بڑا ضروری ہے. بچی کا ملنا بہت ضروری تھا. ہم یہی میں شیئر کرتا تھا, میں نے یہی پوچھا تھا. میں کہا جی اگر تم نے بچی کو یہ اس نے کوئی نقصان کیا یا نہیں کیا, یہ تو اللہ کی ذات کو پتہ ہے نا, یا اس کو پتہ ہے یا تم کو پتہ ہے. بہرحال میری بچی کو تم لاؤ نا, میری بچی کو تو دو نا بھی کیسے, یا اگر 60 لگ گئی یا آپ نے مار دیا. لیاقت صاحب کیا ہے سارا معاملہ؟ سر میں تقریباً 4 ماہ تو بعد مجھے پتہ چلا, وہ بھی اس کے بیٹے نے, وہ سیالکوٹ رہتا, وہ اس نے فون کیا ابھی اپنی طرح بھی نہیں مل رہی. ٹھیک ہے, چلے گئے. جب گئے ہم نے پوچھ کے کہ جی ایسا کام ہوا ایسا, وہ ایک پنچایت میں گئے, وہ ادھر سے باجبہ ہے کوئی, میں نہیں اسے جانتا. باجبہ کے باجوہ؟ باجبہ باجوہ, ہاں جی, میں نہیں اسے جانتا. اس کے ڈیرے پہ وہ عبدالحق نے بیٹھے تھے, وہ اس کے ساتھ وہ گلاں باتاں کرتے پے سی. انہوں یہ گل کی بھی بھائی تسی اداں کرو بھی ساڈی بچی سانوں دے دیو, اسی انہاں تے راضی ہے, ساڈے تے راضی, اسی ماڑے بندے اسی لڑ سکدے نے, ساڈی مجبوری ہے. اسی ہر دے بننے تے جانا, ہر دے گھر جانا, کیونکہ اسی محنت مزدوری کردے ہیں, نوکری کردے ہیں زمینداراں دی. اج اسی انہاں کول ہیں, کل تہاڈے کول ہیں. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਤੇ ਲਿਆਦਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਸਾਡੀ ਬੱਚੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ. ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਦਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਜਾਓ, ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਕਹੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂ ਵੀ ਤਿਆਰ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਬੇਟੀ ਦੇ. ਇੱਕ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਅਸਲਮ ਬੇਟੀ ਮੰਗੇਗਾ.
اچھا ویسے لیاقت صاحب نارملی ہوتا یہ ہے, اللہ تعالیٰ معاف کرے, یہ سوال جو ہے وہ سم ٹائم بچیاں خود بھی کہیں نہ کہیں چلی جاتی ہیں, کوئی ایسی بات تو نہیں ہے؟ سر وہ ایسی بیٹی ساری ہے ہی نہیں. وہ جو کبوتر بھی کہہ رہے ہیں نا بھی کبوتر پھڑنے گئی ہے, وہ کبوتر تو بھی اتنا ڈردی سی بھی کبوتر نوں ویکھ کے اندر وڑ جاندی سی, یعنی کہ کبوتر تو بہت زیادہ پرہیز کرتی. ابھی آپ بات تو ساری ہمیں بتا دی اسلم صاحب نے, لیکن یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ کا اعلیٰ حکام سے وزیر اعلیٰ محترمہ پنجاب جو ہے مریم نواز صاحبہ ہیں, آئی جی پنجاب ہیں, کیونکہ آپ کی ضلع میں تو بات نہیں سنی گئی, اس لیے ڈی پی او صاحب سے تو درخواست کرنے کا فائدہ نہیں ہے ابھی. نہیں فائدہ ہے. آئی جی صاحب سے کوئی درخواست کرنا چاہیں گے آپ؟ جی سر کریں گے. کیا اس کے ساتھ انہوں نے درخواست پیٹاں گے, انہوں اگے بھی روما پیٹاں گے بھی ساری بچی سانوں دے دین جی, ساری انہاں دی لڑائی نہیں ہے. کیونکہ ابھی کوئی اپیل کرنی ہے اس کیمرے کے توسط سے؟ اسی جی اپیل ساری یہی ہے جی, ساری مطلب بھی ہے اسی ساری ریکویسٹ منظور ہو جائے بھی سانوں ساری بچی ملے, یا سارے مطلب ساری یہ درخواست اگاں ترے سانوں ساری نظراں ساری بچی فوت ہو گئی ہے. ناظرین یہ اسلم جو ہے یہ ضلع اوکاڑا سے تعلق رکھتے ہیں. انہوں نے اپنی ایک بیٹی اپنے کسی جاننے والے جو جبار ٹھیکیدار ہیں ان کو دی. انہوں نے کہا کہ آپ کی بیٹی جو ہے وہ ملازمت پر لگوا دیتا ہوں. جب جبار ٹھیکیدار نے اپنے ہی داماد کو یعنی کہ جو عرفان ہے ان کو ان کی بیٹی ان کی جو ہے وہ انہیں دے دی ملازمت کے لیے. جو طاہرہ ہے 13 سال اور کچھ ماہ کی اس کی ایج ہے, ابھی بے فارم جو اس کا جو یہاں پہ رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے نادرا کا, اس کے مطابق جب وہ جاب کر رہی تھی تو جاب کرتے ہوئے 1.5 سال ہو گیا. ایسا کیا ہوا کیا نہیں ہوا انہیں بھی نہیں پتہ. اور جو وہ گھر والے ہیں ان کا یہ موقف ہے کہ وہ بچی نے 2,60,000 روپے کی چوری کی. چوری کرنے کے بعد بچی خود گھر سے فرار ہو گئی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر بچی گھر سے فرار بھی ہو گئی, بھاگ بھی گئی, یا اس نے چوری بھی کی, اگر چوری کی تھی تو عرفان صاحب جو ہیں جو اس گھر کے مالک تھے انہوں نے مقدمہ درج کیوں نہیں کروایا؟ ان کے پیرنٹس کو, بچی کے پیرنٹس کو یعنی والدین کو کیوں نہیں شامل تفتیش کیا؟ ان سے پوچھتے گیچتے آپ کی بچی نے جو ایسا کیا ہے, اور اس بچی کو سمجھاتے, پیسے واپس دلواتے یا کچھ بھی. کیونکہ بچی اگر 13 سال کی ہے اور ان کے پاس ہی رہتی رہی ہے تو وہ پیسے کہاں لے گئی پھر؟ اور والدین اس کو سمجھاتے, یا والدین کو پتہ ہوتا کہ ان کی بیٹی نے جو ہے وہ چوری کی ہے, وہ بھی ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوا. ابھی تک وہ اس سارے معاملے کو لنگر آن کر رہے ہیں, لٹکا رہے ہیں کہ بچی کہاں ہے کہاں نہیں. سیشن میں بھی یہ گئے جہاں پر ملزمان نے یعنی جن پر الزام لگائے ہیں ان کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے, انہوں نے ان کی ریکویسٹ کر کے ان کو سمجھا کے کچھ بھی کر کے ان سے وہ سیشن کی درخواست واپس دلوا دی. پھر یہ ڈی پی او آفس گئے, ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اوکاڑا, ان کے پاس گئے. انہوں نے بھی جو ہے وہ ان کی کو خاطر خواہ جو ہے وہ کوئی پولیس ایکشن میں نہیں آئی. اگر پولیس ایکشن میں آتی تو بچی اگر کہیں بھاگ گئی, اگر اس کو کچھ کر دیا گیا, بچی نے چوری کی, اس سامنے ضرور پولیس لے کر آتی, کیونکہ پولیس کا کام یہ ہے کہ امن و امان کو یا امن و امان برقرار رکھنا. پھر وہ جو عرفان ہیں یا وہ جو ٹھیکیدار صاحب ہیں جبار ٹھیکیدار صاحب, وہ ان کو کبھی کسی پنچایت میں کبھی کسی پنچایت میں یا تو پریشرائز کرتے ہیں یا ان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ 2 لاکھ لے لیں, 3 لاکھ لے لیں, 4 لاکھ لے لیں. بچی کی بات نہیں کرتے, جو کہ ایک انسانیت سوز ایک عمل ہے. کسی کی بیٹی, جو بھی یہ سننے والے کبھی آپ اپنے گریبان میں دیکھیں اور اس بات کو اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے سوچیں کہ اگر کسی کی بیٹی جو ہے وہ اس طرح سے غائب ہو جائے تو نہ ملے کتنی تکلیف ہوتی ہے. تو اس سٹوری کے حوالے سے ہم آپ کو ڈیولپمنٹ بھی بتائیں گے. میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور کمنٹ باکس میں اس سٹوری کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار بھی کیجیے گا. اگلی خبر اور ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.